आज़रबाईजान के दौरे के दौरान ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर को हादसा। इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर की हंगामी लैंडिंग, लापता हो गया। ईरानी वज़ीर दाखिला कहते हैं सदर के साथ वज़ीर ख़ारिजा भी मौजूद थे। खराब मौसम के बाइस हेलीकॉप्टर अमले से राबता नहीं हो रहा। ईरानी सदर के काफिले में 3 हेलीकॉप्टर्स शामिल थे। 2 हेलीकॉप्टर्स में सवार वज़रा और अफसरान बाहिफाजत ईरान पहुंच गए। तेहरान में सियासी और अस्करी आला क़यादत का हंगामी इजलास तलब कर लिया गया। जाए वकुआ की जानिब इमदादी टीमें रवाना कर दी गईं। बिश्केक वाक़े में किसी पाकिस्तानी तालिब इल्म के जाँ बहक होने की इतला नहीं मिली। ख़वातीन तलबा से ज़्यादती की खबरों में भी कोई सद्दाकत नहीं। 4 से 5 पाकिस्तानी तलबा समेत 16 गैर मुल्की ज़ख्मी हुए जो ज़ेरे इलाज हैं। वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मामले को खुद देख रहे हैं। वफाकी वज़रा इसहाक डार, अता तारड़ और अमीर मकाम की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, हमने किर्गिज़ वज़ीर ख़ारिजा की दरख्वास्त पर आज का दौरा मुलतवी किया। किर्गिज़स्तान में सूरत हाल पर अमन है। सूरत हाल पहले खौफनाक थी और ना ही अब है। कुछ तलबा के दरमियान गलत फहमी की बुनियाद पर तसादम हुआ। किर्गिज़ हुक्काम के मुताबिक पेड ब्लॉगर्स अफवाहें फैला रहे हैं। किर्गिज़स्तान से आज 3 कमर्शियल परवाज़ों के जरिए 540 पाकिस्तानियों को लाया जाएगा। एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान की किर्गिज़स्तान में पाकिस्तानी तलबा पर हमलों की मजम्मत। एलामिया में कहा कि पाकिस्तानी तलबा पर तशद्दुद तशवीशनाक और नाकाबिले कबूल है। किर्गिज़स्तान हुकूमत पाकिस्तानी तलबा की हिफाजत और सलामती को यकीनी बनाने के लिए फौरी और फैसला कुन इक़दामात करे। ख्वाजा आसिफ ने सियासी मुखालिफिन को मुल्क मुखालिफ करार दे दिया। बानी PTI ने जनरल रिटायर्ड बाजवा को ताहयात एक्सटेंशन की पेशकश की। मुल्क में अफरा तफरी फैलाने वालों का एहतसाब जारी है। PTI वाले एक दूसरे को तिफल तसल्लियाँ दे रहे हैं। वज़ीर दिफा का सियालकोट में तकरीब से खिताब। कहा, तब्दीली के असरात हर सतह पर महसूस किए जा रहे हैं। मईशत ने सांस लेना शुरू कर दिया। मरीम नवाज के इक़दामात से सेहत के शोबे में इनकलाबी तब्दीली आएगी। इस्तेकाम सियासी तौर पर होगा तो माशी तौर पर इस्तेकाम नहीं होगा। बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी क्योंकि साजगार हालात में नंबर 1 जो प्रायोरिटी है सियासी इस्तेकाम। बेहतर है कि हम बाहर के टेलीफोन करने से पहले हम ये काम पाकिस्तान के अंदर खुद कर लें कि जो सियासी कैदियों को रिहा कर दिया जाए। पाकिस्तान किसी टेलीफोन के दबाव से कबल बानी PTI को रिहा कर दे। मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम से मुआशी अदम इस्तेहकाम जन्म लेगा। सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने कहा, तमाम सियासी जमातें मुल्की मसाइल के हल के लिए मुत्तहिद हो जाएं। पूरी दुनिया पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए तैयार है। हमें सिर्फ पुरअमन माहौल फराहम करना है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से जापानी इस सफ़ीर की मुलाकात। तिजारत, कारोबार और सरमायाकारी के ताल्लुकात मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल। मरीम नवाज कहती हैं, पंजाब और जापान बाहमी मफादात को मद्देनजर रखते हुए इश्तराक कर सकते हैं। जापानी कंपनियों के लिए पंजाब में सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद हैं। विफाक को मशवरा दिया, बिजली की 3 कंपनियां खैबर पख्तूनख्वा के सुपुर्द की जाएं। नफा और नुकसान की जिम्मेदार सूबाई हुकूमत खुद होगी। इस तरह बिजली के बटन पर कब्जे की नौबत भी नहीं आएगी। गवर्नर फैसल करीम कुंडी का मलाकंड में जिरगे से खिताब। टैक्स निफाज के मसले पर विफाक से बात करने का इंदिया भी दिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से ऑस्ट्रेलियन चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स की मुलाकात। आलमी और इलाकाई सलामती की सूरत हाल, अफवाज के दरमियान ताउन पर तबादला ख्याल। 2 तरफा पेशावराना दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत। ऑस्ट्रेलियन चीफ ऑफ डिफेंस ने इंसदाद दहशतगर्दी जंग में पाक फौज की कामयाबियों का एतराफ़ किया। जनरल ज़हीरुल इस्लाम से लंदन या कनाडा में कभी मुलाकात नहीं हुई। मुलाकात के दावे झूठ, तोहमत, इल्ज़ाम तराशी पर मबनी है। ताहिरुल कादरी का सियासत से रिटायरमेंट लेने के बाद पहला बयान। कहा कि मुल्की सलामती, इत्तेहाद और यकजहती और अवामी मुश्किलात के हल के लिए दुआ गो हूँ। पेशावर में जमात इस्लामी के ज़ेरे एहतमाम गजा मिलियन मार्च और जलसा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का जलसा गाह पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल। हाफिज नईमुर रहमान कुछ देर बाद खिताब करेंगे। सिक्योरिटी के भी फूल प्रूफ इंतजाम।
پی ٹی آئی دور حکومت میں مبینہ کرپشن کا ایک اور سکینڈل منظر عام پر، محکمہ اوقاف میں کروڑوں روپے کی خرد برد ہوئی۔ اینٹی کرپشن نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ محکمہ اوقاف کو مساجد اور مدارس کو جاری فنڈز کی تفصیلات پیش کرنے کی ہدایت، پرائیویٹ سیکرٹری کو نوٹس جاری، ریکارڈ سمیت طلب۔ آئی ایم ایف نے حکومتی اخراجات میں کمی کے دعووں کا پول کھول دیا۔ 9 ماہ میں پاکستان کی آمدن 9,780 ارب رہی، اخراجات 13,682 ارب روپے سے زیادہ کیے گئے، 3,902 ارب روپے کا مالیاتی خسارہ درد سر بن گیا۔ سولر پینل لگانے والوں کی موج مستیاں ختم، اب 200 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے صارفین خیر منائیں۔ گراس میٹرنگ پالیسی کے تحت سولر پینل والے صارفین کو پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں رجسٹرڈ نہیں کیا جائے گا۔ بجلی کے نرخ نان پروٹیکٹڈ صارفین والے چارج کیے جائیں گے۔ حکومت نے آئی ایم ایف کو گراس میٹرنگ پالیسی لانے کا عندیہ دے دیا۔ سندھ میں انٹرمیڈیٹ امتحانات پر موسم اثر انداز، ہیٹ ویوز کے پیش نظر کراچی سمیت صوبے بھر میں 11ویں اور 12ویں کے سالانہ امتحانات ملتوی۔ انٹر کے امتحانات اب 22 مئی کی بجائے 27 مئی سے شروع ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے منظوری دے دی۔ یونیورسٹیز اینڈ بورڈز نے امتحانات کی تاریخ تبدیل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ گرمی بڑھتے ہی ملک میں بجلی کی طلب 24,000 میگا واٹ تک جا پہنچی۔ لائن لاسز کے باعث 1500 میگا واٹ بجلی ضائع۔ نیلم جہلم منصوبے سے خرابی کے باعث 969 میگا واٹ بجلی سسٹم سے نکل گئی۔ توسیعی کام کی وجہ سے تربیلا ڈیم کے 8 پاور یونٹس بند۔ عدم ریکوری والے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ طویل ہو گیا۔ سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں سورج قہر ڈھانے لگا۔ آئندہ 10 روز میں میدانی علاقوں میں پارہ نصف سینچری کراس کرنے کا امکان۔ محکمہ صحت پنجاب کی 21 مئی سے 27 مئی تک ہیٹ ویو کی پیش گوئی۔ تمام اسپتالوں میں ہیٹ ویو کاؤنٹرز قائم کرنے کی ہدایت۔ نواب شاہ اور لاڑکانہ کا درجہ حرارت 45، جیکب آباد، سکھر، ملتان کا 44 ریکارڈ، لاہور اور سبی کا 43، اسلام آباد کا پارہ 40 ڈگری کو چھو گیا۔ کراچی میں بھی گرمی کی شدت برقرار۔ چھٹی کے دن بھی کام نہیں کیا آرام۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا لاہور میں پاسپورٹ آفس گارڈن ٹاؤن کا دورہ۔ ایجنٹ مافیا غائب، قطاریں نہ، غیر ضروری انتظار کی زحمت۔ گارڈن ٹاؤن پاسپورٹ آفس کی حالت یکسر بدل گئی۔ شہری خوش، محسن نقوی نے پاسپورٹ بنوانے کے لیے آئے شہریوں سے ملاقات بھی کی۔ پنجاب حکومت کا ایجنڈا صرف فیک نیوز کا خاتمہ ہے۔ جھوٹی اور من گھڑت افواہیں ختم کرنا چاہتے ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر کل تمام صحافتی تنظیموں کے نمائندوں کو بلایا ہے، حتیٰ کہ عزت قانون سے متعلق صلاح و مشورہ کیا جائے گا۔ N148 ملتان میں ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ کا وقت ختم، ووٹوں کی گنتی کا عمل شروع۔ شدید گرمی کے باعث ووٹرز کی تعداد کم رہی۔ پیپلز پارٹی کے علی قاسم گیلانی اور سنی اتحاد کونسل کے بیرسٹر تیمور الطاف جیتنے کے لیے پر امید۔ خواتین پولنگ سٹیشنز پکے والا بندبوسن پر بجلی اور پانی غائب، صفائی کا بھی ناقص انتظام۔ اسلام آباد میں آئی جی کی سرکاری رہائش گاہ کے باہر سے ٹیلی فون کی تاریں چوری۔ سیکٹر F7 میں چیئرمین CTA اور دیگر اہم شخصیات کی رہائش گاہیں ہیں۔ پولیس نے ٹی وی کیمروں کے ذریعے ملزمان کی شناخت شروع کر دی۔ لاہور میں چھوٹو چور گینگ پولیس کے ہتھے چڑھ گیا۔ 10 سالہ سائم اور عبداللہ نے شاہدرہ ٹاؤن سے 8 موٹر سائیکلیں چوری کی۔ کم عمر چوروں نے سیر سپاٹے کے لیے موٹر سائیکل چوری کو مشغلہ بنا لیا۔ شاہدرہ ٹاؤن پولیس نے سیف سٹی کیمروں کی مدد سے بچوں کو ٹریس کیا، بہتر مستقبل کے لیے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے سپرد کر دیا۔ سعودی بادشاہ سلمان بن عبدالعزیز شدید بیمار ہو گئے۔ خادم حرمین الشریفین کو بخار سمیت جوڑوں میں شدید تکلیف کی شکایت۔ شاہی بیان کے مطابق سلمان بن عبدالعزیز کا طبی معائنہ آج ریاض کے السلام پیلس میں ہوگا۔ بیماری کی تشخیص کے لیے مختلف ٹیسٹس کیے جائیں گے۔